अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू देसी जर्मनिस्ट यूट्यूब चैनल। अगर आप भी नए देसी जर्मनिस्ट हैं और अभी तक आपने अपने इस देसी जर्मनिस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें ताकि जर्मन से रिलेटेड हर परेशानी ख़त्म हो जाए आपकी। तो आज लेसन नंबर जो 22 है उसका हम पार्ट 3 देखेंगे। हमने अकुजाटिव और डाटिव की प्रेपोजिशंस कंप्लीट की और उसके बाद आज जो हम करने जा रहे हैं वो है टू वे प्रेपोजिशन। इनको हम वेक्सेल प्रेपोजिशनन भी कहते हैं या फिर स्वाइवेग प्रेपोजिशनन भी कहते हैं, यानी कि टू वे प्रेपोजिशंस या फिर ऐसी प्रेपोजिशंस जो चेंज होती हैं। ठीक है, तो ये 9 प्रेपोजिशंस हैं, आज हम ये देखेंगे। B1 तक हमने इनको यूज़ करना है। अगर आप ये प्रेपोजिशंस आपको याद हैं तो आपका काम मस्त है। पहली प्रेपोजिशन है अन। एट के लिए या ऑन के लिए यूज़ होता है और ये आप लोगों ने याद रखना है वर्टिकल के लिए। जैसे ये वर्टिकल पोजीशन है, ठीक है, और ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन है। तो जो भी चीज़ वर्टिकल होती है, जैसे दीवार होती है, दीवार पे अगर हम कुछ भी लगाते हैं, रखते हैं, तो उसके लिए हमने यूज़ करना है अन। ठीक है, ऐसी वर्टिकल पोजीशन के अंदर जो भी हो दीवार जैसे। उसके बाद होता है आउफ। आउफ का मतलब होता है, इसका मतलब भी ऑन या ऑन टू ही होता है या एट, लेकिन ये हम यूज़ करते हैं हॉरिजॉन्टल सरफेस के लिए। जैसे टेबल की सरफेस होती है हॉरिजॉन्टल, फर्श होता है, छत होती है। तो जब भी हमने किसी ऐसी सरफेस के ऊपर कुछ रखना हो जो हॉरिजॉन्टल हो तो उसके लिए हमने यूज़ करना है आउफ। उसके बाद है हिंटर। हिंटर होता है बिहाइंड या पीछे, और इन होता है इन या इन टू अंदर। नेबन, नेक्स्ट टू या बिसाइड, यानी कि नेक्स्ट या अगला या साथ आप कह सकते हैं। जैसे एक बंदे के साथ दूसरा बंदा बैठा है, मैं कहता हूँ अली के नेक्स्ट फरहान है। उसके बाद है यूबर। यूबर का मतलब होता है ओवर या फिर अबव, यानी कि किसी चीज़ के ऊपर कुछ होना, इस मतलब में हम यूज़ करते हैं। उंटर। उंटर हम यूज़ करते हैं अंडर के लिए या फिर नीचे के लिए, बिलो के लिए। फोर। फोर हम यूज़ करते हैं इन फ्रंट ऑफ के लिए या फिर बिफोर के लिए, पहले के लिए भी। स्विशन। स्विशन हम यूज़ करते हैं बिटवीन के लिए या फिर दरमियान के लिए। ठीक है, अब जो मुद्दे की बात है वो आप लोगों ने ये समझनी है कि ये जो टू वे प्रपोजिशंस हैं इनके साथ हमने अकुजाटिव के तौर पे इनको कब यूज़ करना है या डाटिव के तौर पे इनको हमने कब यूज़ करना है। ठीक है, अब जब भी हम कोई ऐसा वर्ब यूज़ करते हैं जो चेंज ऑफ लोकेशन वाला हो, चेंज ऑफ यानी कि चेंज ऑफ लोकेशन हो या फिर मूवमेंट वाला वर्ब हो, उसके साथ हमने इन्हीं प्रेपोजिशंस को अकुजाटिव के तौर पे यूज़ करना है। हम हर प्रेपोजिशन की एग्जांपल बनाएंगे अकुजाटिव की भी और साथ ही डाटिव की भी। ठीक है, और डाटिव के तौर पे हमने इन प्रेपोजिशंस को तब यूज़ करना है जब वर्ब हम ऐसा कर रहे हैं जिसके अंदर मूवमेंट नहीं है। जैसे मूवमेंट से मुराद ये है, मैं कह देता हूँ कि मैं सो रहा हूँ, यानी कि सोने जा रहा हूँ। अभी मैं जाग रहा हूँ तो मैं सोने जा रहा हूँ, अब ये चेंज ऑफ स्टेट है। मूवमेंट से मुराद ये है, अब मैं कहता हूँ कि हम जा रहे हैं, अब ये मूवमेंट वाला वर्ब है जाना। अगर मैं ये कह देता हूँ हम बैठे हैं तो ये मूवमेंट नहीं हो रही, तो इसके अंदर मूवमेंट नहीं है। तो ये जो वर्ब है ये बगैर मूवमेंट के है, तो इसके साथ कोई भी प्रेपोजिशन हम यूज़ करेंगे डाटिव। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, मूवमेंट वाला वर्ब हो, जैसे जाना है या मैं कुछ कर रहा हूँ, मैं कहता हूँ मैं कुछ मैं पेंसिल रखता हूँ टेबल पे। तो अब ये रखना जो है मूवमेंट हो रही है, यानी कि पेंसिल पहले से पड़ी नहीं है, मैं रख रहा हूँ। तो कोई भी प्रेपोजिशन हम यूज़ कर रहे हैं अकुजाटिव के तौर पे यूज़ होगी। अगर कोई भी चीज़ पहले से मौजूद हो, मूवमेंट नहीं हो, मैं कह देता हूँ कि यही पेंसिल टेबल पे पड़ी है, तो अब मूवमेंट नहीं है, तो कोई भी प्रेपोजिशन हम यूज़ कर रहे हैं वो डाटिव के तौर पे यूज़ होगी। ठीक है, अब इसके लिए हमें 4 वर्ब्स का भी पता होना चाहिए जो बहुत मेन हैं, ज़रूरी हैं, और इनसे मिलते जुलते जितने भी हों। अब जैसे ये मैं साइड पे लिख रहा हूँ स्टेलन। स्टेलन का मतलब होता है टू पुट, यानी कि कुछ पुट करना, कोई चीज़ कहीं पे रखना, लेकिन ऐसी चीज़ जो वर्टिकल होती हो। जैसे अभी पेंसिल को मैं ऐसे सीधा खड़ा करता हूँ, मतलब कि मैं इसको पेंसिल को कहीं पे भी ऐसे रखूँगा, टू पुट हम अगर वर्ब यूज़ कर रहे हैं तो मैं यूज़ करूँगा इश्टेले। अगर इसी पेंसिल को मैं ऐसे लेटाता हूँ, हॉरिजॉन्टल के अंदर रखता हूँ ऐसे, तो फिर मैं यूज़ करूँगा इश लेगे। ठीक है, ये दो वर्ब्स हैं, इनका डिफरेंस आप लोगों को पता होना चाहिए। स्टेलन टू पुट, इनके किसी चीज़ को पुट करना, वर्टिकल पोजीशन में खड़ा करना, और लेगन जो है इसका मतलब भी टू पुट है, लेकिन किसी चीज़ को पुट करना या फिर आप कह दें लिटाना या रखना हॉरिजॉन्टल के लिए। मैं ऊपर लिख देता हूँ ये वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल। ठीक है, अब दो वर्ब ये हो गए, अब इनके साथ एक एक
वर्ब हम और देखते हैं। ये जहाँ पे भी हम यूज़ करेंगे स्टेलन, एक तो आपने ये यूज़ करना है कि आप किसी चीज़ को खड़ा कर रहे हैं या लिटा रहे हैं। अगर खड़ा कर रहे हैं तो स्टेलन, अगर लिटा रहे हैं तो लेगन। इन्हीं के साथ के दो वर्ब्स और हैं, स्टेन। स्टेन का मतलब होता है टू स्टैंड, खड़े होना, यानी कि किसी चीज़ का पहले से कहीं पे खड़े होना या पड़े होना। अब जैसे बोतल ले लेता हूँ मैं, पेंसिल की जगह पे बोतल अगर मैं कहीं पे ऐसी खड़ी करता हूँ तो वो स्टेलन। अगर बोतल पहले से कहीं पे खड़ी है इस तरह, यानी कि पड़ी है, उसकी पोजीशन जो है वर्टिकल होती है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे टू स्टैंड के लिए स्टेन। ठीक है, स्टेन होता है टू स्टैंड के लिए, ये पहले से किसी चीज़ का मौजूद होना, पड़े होना, वर्टिकल के लिए। और इसी तरह जो लीगन वर्ब आप लोगों ने पढ़ा होगा, सेम इन्हीं के जैसा, इन्हीं की नस्ल का, जाति का, वो होता है टू लाई, लेटे होना। यानी कि अब जैसे मैंने ये इसी तरह की बोतल कहीं पे खड़ी की थी, उसको मैं ऐसे लेटा देता हूँ, या ऐसी कोई भी चीज़, अब ये पेंसिल है, मैं इसको जहाँ पे भी रखूँगा या ये कहीं पे भी पड़ी होगी, तो हम इसके लिए स्टेन वर्ब यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऐसे खड़े होना के लिए है, लीगन ऐसे पड़े होना के लिए। तो ऐसी जो भी चीज़ें हैं जो पड़ी होती हैं, लेटी होती हैं, उनके लिए हमने यूज़ करना है लीगन। ठीक है, हॉरिजॉन्टल के लिए। अब उम्मीद है ये स्टेलन, पुट, रखना, खड़ा करना किसी चीज़ को। और अगर जैसे मैं बोतल को कहीं पे भी रखता हूँ, वो खड़ी हुई होती है, वर्टिकल होती है, तो स्टेलन। अगर वो पहले से मौजूद है तो स्टेन। अब अगर मैं पेंसिल है, पेंसिल को मैं कहीं पे रखता हूँ, क्योंकि अब ये रखी ऐसे ही जाती है, तो ये बेचारी क्योंकि खड़ी तो नहीं हो सकती, इसको मैं जहाँ पे भी रखूँगा इस लेगे। ठीक है, इस लेगे देन ब्लाइस्टिफ्ट, जहाँ पे भी मैं रख रहा हूँ। और अगर ये पड़ी होगी पहले से तो फिर डे ब्लाइस्टिफ्ट लीग्ड। ठीक है, यानी कि पहले से पड़ी होना, तो लीगन हम यूज़ करेंगे पहले से किसी चीज़ का पड़ी होना, और स्टेन किसी चीज़ को लिटाना। अब आते हैं आगे इनकी एग्जाम्पल्स पे। इनकी दो दो प्रेपोजिशंस हम यूज़ करेंगे, ज़्यादा बनाएंगे ना तो वो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो आप लोगों ने मुझे एक एक प्रेपोजिशन की एग्जांपल बना के कमेंट्स के अंदर लिखनी है। अच्छा, आप देखें, अन है। अन की सिंपल सी एग्जांपल हम लेते हैं। जैसे दीवार पे हम कुछ रखते हैं, मैं कह देता हूँ मैं पिक्चर दीवार पे लटकाता हूँ। ठीक है, इश हैंगे डस बिल्ड अन दी वॉन्ट। अब यहाँ पे अन प्रेपोजिशन अकुजाटिव के तौर पे यूज़ हुई है, क्योंकि जो पिक्चर है वो दीवार पे पहले से लटकी हुई नहीं है, मैं उसको लटका रहा हूँ। ठीक है, तो ये मूवमेंट हो गई। इसी को अब मैं थोड़ा चेंज करता हूँ, मैं कहता हूँ कि पिक्चर दीवार पे लटकी हुई है। दस बिल्ड हैंग्ड अन देयर वॉन्ट। अब यहाँ पे पिक्चर जो है पहले से मौजूद है दीवार पे, हम उसको लटका नहीं रहे हैं, ना मैं लटका रहा हूँ ना आप, कोई भी नहीं, पहले से मौजूद है जिसने भी लटकाई हो। तो अब मूवमेंट नहीं है, वर्ब बेशक हैंगन ही यूज़ होता है लटकाना के लिए भी, लटके होना के लिए भी। तो यही अन प्रेपोजिशन यहाँ पे डाटिव के तौर पे यूज़ हुई। डी जो है ये हमने डेयर में चेंज कर दिया डाटिव की वजह से। ठीक है, इसी तरह नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं हम आउफ के लिए। जैसे मैंने ये पहले ही पेंसिल की ली थी। अब अगर मैं कहता हूँ कि मैं पेंसिल टेबल पे रखता हूँ, ठीक है, अब पेंसिल क्या है, लेटी हुई हालत में होती है, ये खड़ी नहीं हो सकती, तो मैं यूज़ करूँगा लेगन वर्ब, इश लेगे डेन ब्लाइस्टिफ्ट आउफ हम यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रख रहे हैं। अब दीवार की तरह खड़ी हुई तो नहीं है ना, लेटी हुई या फिर हॉरिजॉन्टल सरफेस है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं आउफ। इश लेगे डेन ब्लाइस्टिफ्ट आउफ डेन थिश। अब दो चीज़ें हमने यूज़ की, एक लेगन वर्ब यूज़ किया ये वाला टू पुट के लिए, लेकिन हॉरिजॉन्टल। ये जो है ये भी हॉरिजॉन्टल है, और आगे जिस सरफेस पे हम रख रहे हैं टेबल वो भी हॉरिजॉन्टल है, तो उसके लिए हमने यूज़ की आउफ प्रेपोजिशन। लेकिन आउफ जो है यहाँ पे यूज़ हुई है अकुजाटिव के तौर पे, क्योंकि यहाँ पे वर्ब जो है लेगन मूवमेंट वाला है। इसी को अब हम चेंज करते हैं थोड़ा सा, मैं कह देता हूँ पेंसिल टेबल पे पड़ी हुई है, मैं रख नहीं रहा हूँ, अब पहले से पड़ी है, या किसी ने भी रखी हो, मैंने नहीं आपने रख दी हो, या जिसने भी रख दी हो, तो हम कहेंगे डे ब्लाइस्टिफ्ट लीग्ड। अब हमने लेगन के साथ लीगन का वर्ब यूज़ किया। अब क्योंकि पेंसिल खड़ी नहीं होती है, लेटी होती है, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे लीगन, लीग्ड ऑफ डेम फिश। अब हमने डाटिव की प्रेपोजिशन कर दी,
یہی جو آؤف ہے، کیونکہ اب رکھنے والا کام نہیں ہو رہا ہے، پہلے سے موجود ہے، تو یہی آؤف پریپوزیشن ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہوئی۔ اگر یہاں تک آپ کو سمجھ آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ مجھے آئیڈیا ہو جائے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے۔ اوکے، اب نیکسٹ ہے ہنٹر۔ ہنٹر ہوتا ہے بیہائنڈ یا پیچھے، ٹھیک ہے۔ اب میں کہہ دیتا ہوں کہ میں چیئر کہاں رکھتا ہوں، میں کہہ دیتا ہوں میں چیئر دروازے کے پیچھے رکھتا ہوں، ایسے ہی لگا لیتے ہیں، ہم نے ہنٹر یوز کرنا ہے۔ اسٹیلے، اب دیکھیں جو چیئر ہوتی ہے وہ بھی ورٹیکل پوزیشن کاؤنٹ ہوتی ہے اس کی، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ہم لیگے یوز نہیں کریں گے، پٹ کرنے کے لیے اسٹیلے دین اسٹول ہنٹر دی ٹور، دروازے کے پیچھے رکھتا ہوں، بیہائنڈ، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ اسٹیلن ورب یوز ہو رہا ہے، موومنٹ والا ہے، ہنٹر پریپوزیشن یہاں پہ یوز ہوگی اکوزیٹو کے طور پہ۔ اب یہی میں کہہ دیتا ہوں کہ چیئر جو ہے وہ دروازے کے پیچھے پڑی ہے، تو ہم کہیں گے، اب پھر کیوں آ رہا ہے دین اسٹول ہوتا ہے تو یہاں دیر اسٹول۔ اب لیگن یوز کریں گے ہم یا پھر اسٹین یوز کریں گے، کیونکہ ورٹیکل ہے تو لیگن غلط ہو جائے گا، لیگن، تو ہم یہاں پہ یوز کریں گے اسٹین۔ دیر اسٹول اسٹیٹ ہنٹر دیر ٹھوا کے ساتھ ہم نے اب ڈیئر لگایا ڈاٹیو والا، کیوں؟ کیونکہ ہنٹر ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہو رہی ہے، اب ہم چیئر کو رکھ نہیں رہے ہیں، چیئر پہلے سے وہاں پہ کھڑی ہے یا پڑی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ان، ٹھیک ہے۔ اب اب میں کہتا ہوں کہ میں پینسل بک میں رکھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اش لیگے، پینسل کو ہم پٹ کھڑی نہیں کریں گے، لٹاتے ہیں، اش لیگے کولی کر دیتے ہیں ہم، دین کولی بال پوائنٹ پین جو ہوتا ہے، ان ڈس بک، ٹھیک ہے۔ اب ان ڈس ہم نے یوز کیا، ٹھیک ہے۔ اب ان کے بعد جو ڈس آیا ہے وہ کیوں آیا؟ کیونکہ میں رکھ رہا ہوں، پہلے سے پڑھی نہیں ہے، تو ان پریپوزیشن یہاں پہ یوز ہوئی اکوزیٹو کے طور پہ، اور ان ڈس کو ہم شارٹ میں انز بھی لکھ سکتے ہیں، آپ لوگوں نے اکثر انز پڑھا ہوگا تو وہ یہی ہوتا ہے، ان کے بعد اگر ڈس آ جائے تو شارٹ میں انز لکھ سکتے ہیں ہم۔ اب یہی میں کہہ دیتا ہوں کہ جو بال پوائنٹ پین ہے وہ بک میں پڑا ہے، ڈیئر کھولی لیگڈ، اب ہم نے لیگن ورب یوز کیا پہلے سے موجود ہونا کے لیے، ان ڈیم بک، ڈس بک کے بجائے ہم نے ڈیم کر دیا، کیونکہ ان پریپوزیشن یہاں پہ ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہو رہی ہے، کیونکہ موومنٹ والا ورب نہیں ہے، پوزیشن والا ہے، پہلے سے موجود ہے، تو ان ڈیم کو ہم شارٹ میں ام بھی کہہ سکتے ہیں، جیسے انڈس کو انس، اسی طرح ان ڈیم کو ام، تو یہ شارٹ فارمز بھی آپ نے یاد رکھنی ہے۔ اسی طرح ان کے بعد اگر کچھ ڈاٹیو آ جائے جیسے ان ڈیم، تو اس کو ہم شارٹ میں ام لکھتے ہیں، جیسے ان کے بعد دن آتے ہیں نا، ام مونٹاگ، وہ ہم ان اور ڈیم کو شارٹ کر کے ام لکھتے ہیں۔ اب آگے ہے نیبن۔ نیبن کا مطلب ہوتا ہے نیکسٹ ٹو یا پھر بسائڈس، یعنی کہ آگے۔ اب میں کہہ دیتا ہوں میں چیئر ٹیبل کے آگے رکھتا ہوں یا ٹیبل کے ساتھ رکھتا ہوں، بلکہ میں کیوں یوز کر رہے ہیں، کوئی اور بھی کر لے، وہ رکھتا ہے یا لڑکا رکھتا ہے، دے یونگے اسٹیلٹ دین اسٹول۔ اب ڈے یونگے نومیناتیو، دین اسٹول اکوزیٹیو، اسٹیلن ورب ہے، موومنٹ والا، رکھ رہا ہے، پہلے سے موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دین اسٹول نیبن دین ٹھش، ٹھش یہاں پہ اکوزیٹیو کے طور پہ یوز ہوا، کیونکہ نیبن جو ہے یہاں پہ اکوزیٹیو بیہیو کر رہی ہے، کیونکہ اسٹیلن ورب ہے، پٹ کرنے والا ورب ہم یوز کر رہے ہیں۔ اب یہی میں کہہ دیتا ہوں چیئر ٹیبل کے پاس پڑی ہے یا آگے پڑی ہے، دیر اسٹول اسٹیٹ نیبن ڈیم ٹھش۔ اب ڈیم کیوں ہم نے یوز کیا؟ کیونکہ نیبن جو پریپوزیشن ہے وہ ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہو رہی ہے، کیونکہ موومنٹ نہیں ہے، اسٹین ورب یوز ہو رہا ہے پوزیشن والا، تو اس لیے ہم نے ڈیم ٹھش یوز کیا، ٹھیک ہے۔
آگے ہم یوز کرتے ہیں یوبر. یوبر ہوتا ہے اوور. اب اوور کے لیے میں کہہ دیتا ہوں کہ میں لیمپ ٹیبل کے اوپر لٹکاتا ہوں. ٹھیک ہے، یا کوئی اور لٹکا دیتا ہے. آدمی لیمپ ٹیبل کے اوپر لٹکاتا ہے، یعنی کہ اوور یا یوبر ہم یوز کرتے ہیں کسی چیز کے اوپر کسی کا ہونا. تو میں کہہ دیتا ہوں دے من hanged دی لمپ. ٹھیک ہے. اب یوبا ہم نے یوز کرنا ہے آؤف یا ان یوز نہیں کرنا، کسی چیز کے اوپر کچھ اور رکھنا. تو اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں یوبر اوور کے لیے. یوبر دین ٹھش. اب ٹھش ٹھش کتنا یوز ہو گیا. اچھا، آدمی لیمپ کو ٹیبل کے اوپر لٹکاتا ہے، جیسے اکثر ہم اسٹڈی ٹیبل کے اوپر لیمپ لٹکاتے ہیں. تو یہاں پہ ہینگن یعنی کہ لٹکا رہا ہے آدمی، پہلے سے لٹکا ہوا نہیں ہے، تو یوبر پریپوزیشن جو ہے وہ اکوزیٹو کے طور پہ یوز ہوئی، اس لیے ہم نے ڈین تھش یوز کیا اکوزیٹو. اب میں کہہ دیتا ہوں دی لمپ ہے ہینگڈ. اب اس کو کوئی لٹکا نہیں رہا ہے، پہلے سے لٹکا ہوا ہے لیمپ. یوبر ڈین. اب ڈین کیوں لکھ رہا ہوں، ڈیم تھش. یوبر جو ہے اب یہاں پہ ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہوئی کیونکہ کوئی اس کو لٹکا نہیں رہا ہے، پہلے سے لٹکی ہوئی ہے، لٹکا ہوا ہے لیمپ. ٹھیک ہے. اب آگے ہے انٹر. انٹر ہم یوز کرتے ہیں انڈر کے لیے. ٹھیک ہے. میں کہہ دیتا ہوں کہ بچہ شوز ٹیبل کے نیچے رکھتا ہے. ڈسکھنڈ. اب لیگن یوز کریں گے ہم. لیگڈ دی شوئے انٹر دین تھش. ٹھیک ہے. اب بچہ ہے وہ رکھنے والا کام کر رہا ہے، شوز کو رکھ رہا ہے. اور لیگن ہم نے کیوں یوز کیا، کیونکہ شوز بھی ایسے کھڑے نہیں ہوتے ہیں، ہاریزونٹل ہوتے ہیں، تو اس لیے لیگن یوز کرنا ہے ہم نے اسٹیلن کے بجائے. اور انٹر جو ہے یہ اکوزیٹو یوز ہو رہی ہے کیونکہ رکھنے والا کام ہو رہا ہے. اب میں کہہ دیتا ہوں کہ بلی گاڑی کے نیچے سو رہی ہے. دی کھٹسے لیفٹ انٹر ڈیم آؤٹو. اب یہاں پہ جو انٹر ہے نیچے ہے، یہ ہم نے ڈاٹیو کے طور پہ یوز کیا کیونکہ بلی کچھ بھاگ نہیں رہی ہے، کچھ موومنٹ نہیں کر رہی ہے، بلکہ سوئی ہوئی ہے، یہ بیٹھی ہوئی ہے اگر ہم کہہ دیتے ہیں تو انٹر پریپوزیشن ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہوگی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے فور. فور ان فرنٹ آف یا سامنے کے لیے یوز کرتے ہیں. میں کہہ دیتا ہوں بینک یونیورسٹی کے سامنے ہے. دی بنک لیگڈ یا ایسٹ دونوں کر سکتے ہیں ہم. ایسٹ فور کس کے، یونیورسٹی کے، تو ڈے اونی یا یونیورسٹیٹ پورا بھی لکھ سکتے ہیں ہم. اب یہاں پہ جو پریپوزیشن ہم نے فور یوز کی ہے یہ ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہو رہی ہے کیونکہ وہ واقعہ ہے، موومنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو فور ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہوا. یہیں پہ اگر میں کہہ دیتا ہوں کہ میں صوفہ ونڈو کے سامنے رکھتا ہوں، تو ہم کہیں گے اش لیگے. اب صوفہ جو ہے وہ ہاریزونٹل کاؤنٹ ہوتا ہے اس لیے لیگن یوز کریں گے ہم بجائے اسٹیلن کے. اش لیگے ڈس زوفا فور ڈس فینسٹر. اب یہاں پہ ہم نے فور پریپوزیشن جو ہے یہ اکوزیٹو کے طور پہ یوز کیا کیونکہ میں رکھ رہا ہوں صوفے کو، صوفہ پہلے سے موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے. ابھی تک اگر آپ لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آیا، کچھ اوپر سے گزرا، تو کمنٹس میں بتائیے گا، اس کو دوبارہ دیکھ لیں گے. اب آگے ہے سویشن، یا پھر اس کو ہم کہتے ہیں درمیان یا بٹوین. ٹھیک ہے. اب میں کہہ دیتا ہوں کہ میں ٹیبل چیئرز کے درمیان رکھتا ہوں. میں اتنے کام کیوں کر رہا ہوں، میں کیوں کر رہا ہوں، میں نہیں رکھتا ہوں بھائی، کوئی اور رکھتا ہے. لڑکی ٹیبل چیئرز کے درمیان رکھتی ہے. ڈسمیشن. ٹھیک ہے. ٹیبل کو بھی پٹ کرنا اسٹیلن ہی یوز کریں گے ہم، یہ بھی کھڑا ہوا جو ہے وہ ورٹیکل میں ہی کاؤنٹ ہوتا ہے. اسٹیلٹ دین تھش
سویشن اب ہم یوز کر رہے ہیں درمیان کے لیے. سویشن دی اسٹولے پلورل فارم ہم نے یوز کی، چیئرز کے درمیان رکھتی ہے. سویشن یہاں پہ اکوزیٹو یوز ہو رہی ہے کیونکہ لڑکی رکھ رہی ہے، پہلے سے موجود نہیں ہے. اب اس کو ہم ڈاٹیو کے طور پہ دیکھتے ہیں. اگر میں کہتا ہوں کہ ٹیبل چیئرز کے درمیان پڑی ہے تو ہم کہیں گے ڈیئر ٹش اسٹیٹ سویشن دین. اب ایک کہاں بھاگ رہا ہے، اسٹولن چیئرز کے. اب ڈاٹیو کے اندر ہم نے اسٹولے کے بجائے اسٹولن یوز کرنا ہے کیونکہ این ایڈ کرنا ہوتا ہے جس کے اینڈ پہ این نہیں ہوتا، اور ڈین ہو جائے گا ڈی کے بجائے. اور سویشن پریپوزیشن جو ہے یہ ڈاٹیو کے طور پہ یوز ہو رہی ہے کیونکہ اس کے اندر موومنٹ نہیں ہے، ٹیبل پہلے سے پڑی ہوئی ہے، لڑکی نے یا میں نے کسی نے رکھی نہیں ہے. تو یہ تھیں ہماری ٹو وے پریپوزیشنز. کتنے آسان طریقے سے ہم نے ان کو کر لیا. اگر پھر بھی کوئی آپ کی کنفیوژن ہے، کچھ سمجھ نہیں آیا، تو ٹینشن والی بات نہیں ہے، کمنٹس کے اندر ہمیں بتائیں تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آپ لوگوں کو ضرور ایکسپلین کر سکوں. اگر آپ بھی اس چینل دیسی جرمنسٹ پہ نئے ہیں، آپ کا اپنا ہی چینل ہے، آپ بھی نئے دیسی جرمنسٹ ہیں، تو جلدی سے سبسکرائب کریں اپنے دیسی جرمنسٹ یوٹیوب چینل کو. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیسن میں، تب تک کے لیے خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.